अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं वासिफ़ अली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, जिस भी दोस्त मेरे ने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उससे गुजारिश है कि वो मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो नाज़रीन कराम, चलिए हम इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं। नाज़रीन कराम, 1927 में लाहौर के एक आर्य किताबें बेचने वाले महाशय राजपाल ने पैगंबर इस्लाम के बारे में एक किताब शाया की। इस किताब का नाम ही कुछ ऐसा था कि यहाँ पर बावजूद आपको बताया नहीं जा सकता। इस ज़माने में इस किताब पर सबसे बड़ी तनकीद की गई थी क्योंकि इस किताब में मुबैना तौर पर कुरान की आयात और फरमुदाते पैगंबर की गलत तावीलात की गई थी। इस किताब के आशात के बाद मुसलमानों की तरफ से शदीद गम व गुस्सा और अदालती कार्रवाइयाँ भी शुरू हो गई थी। 24 सितंबर 1928 को लाहौर के एक शख्स खुदा बख्श ने इस गुस्ताखे रसूल राजपाल को इसकी दुकान पर निशाना बनाया। ताहम राजपाल भागने में कामयाब हो गया और उसकी जान बच गई। इस वजह से इरादा कत्ल के केस में खुदा बख्श को जेल हो गई और इसे 7 साल की कैद सुनाई गई। इसके बाद अफगानिस्तान का एक शख्स अब्दुल अजीज मर्द मुजाहिद सर पर कफन बांधकर निकला। इसने लाहौर पहुंचकर उस शातमे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुकान की तरफ रुख किया, मगर जब यह मर्द मुजाहिद इसकी दुकान पर पहुंचा तो वो बदबख्त राजपाल उस वक़्त दुकान पर मौजूद नहीं था, बल्कि उसका दोस्त उस वक़्त उस दुकान पर मौजूद था। गलत फहमी में अब्दुल अजीज़ ने उसके दोस्त को ही राजपाल समझ के कत्ल कर दिया। अब्दुल अजीज़ को अंग्रेज़ हुकूमत ने गिरफ्तार किया और 14 साल की सज़ा सुनाई थी। नाज़रीन कराम, मुख्तलिफ रवायात और उलमा के अक़वाल से हमें यह पता चलता है कि इल्मुद्दीन साहिब एक रोज दिल्ली के दरवाजे पर लोगों का हजूम देखकर रुक गए थे। वहां पर राजपाल के खिलाफ तकरीर हो रही थी और वो तकरीर सुनकर इल्मुद्दीन सबसे ज्यादा आग बगोला हो गया था क्योंकि वो इल्मुद्दीन के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी ही थी। आजकल के आशिक़ रसूल की मानिंद उस वक़्त इल्मुद्दीन भी इस बात को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सका था कि कोई इसके महबूब तरीन हस्ती की शान में गुस्ताखी करे। नाज़रीन कराम, इल्मुद्दीन साहिब उस वक़्त रोशन ख्याल शख्सियत का मालिक भी था। इन्होंने जो कुछ सुना था उस पर बिल्कुल यकीन नहीं किया, बल्कि अपने वालिद साहब से भी तायीद हासिल की और अपने दोस्त शीदे और इसके अलावा एक और दोस्त की मदद से इन्होंने राजपाल की हालिया दौर में हस्पताल रोड पर मौजूद दुकान और इसके अलावा छोटी मोटी मालूमात भी पता की। अप्रैल 1929 दोपहर 1 बजे गाजी इल्मुद्दीन ने खोखे वाले की निशानदही पर राजपाल को हस्पताल रोड अनारकली नज़द मिज़ार कुतुबुद्दीन ऐबिक लाहौर में वाक़िया इसे अपनी दुकान में दाखिल होते हुए पहचाना और जैसे ही राजपाल अपनी कुर्सी पर बैठा तो गाजी इल्मुद्दीन ने राजपाल को ललकारा, छुरी निकाली और राजपाल के जिगर में पेवस्त कर दी। आशिक के एक ही वार ने राजपाल का काम तमाम कर दिया था। थाने अनारकली में पुलिस को दुकान के एक मुलाजिम ने इत्तला दी और गाजी इल्मुद्दीन ने इकरार जुर्म करते हुए अपने आप की गिरफ्तारी दे दी। गाजी इल्मुद्दीन पर मुकदमा चलाया गया और इनके वकला में बानिए पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना भी शामिल थे। नाज़रीन कराम, यहाँ पर यह भी रवायत मशहूर है कि बानिए पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना ने गाजी इल्मुद्दीन से कहा कि आप इस कत्ल से इनकार कर दो, आप अदालत में कह दो कि मैंने ये कत्ल नहीं किया, आपकी सज़ा ख़त्म करवाना, आपको यहाँ से बरी करवाना सारी मेरी जिम्मेदारी है। जिसके जवाब में गाजी इल्मुद्दीन साहब ने जवाब दिया कि जिन्ना साहब,
ساری زندگی میں نے صرف ایک ہی تو یہ کام کیا ہے اور آپ اس سے بھی مکرنے کا مجھے مشورہ دے رہے ہیں۔ سن 1988 میں لاہور کے ایک مصنف ظفر اقبال نگینہ نے ایک کتاب شائع کی، غازی علم الدین شہید کے نام سے۔ ظفر اقبال نگینہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ سزائے موت سے عمل در آمد سے 2 روز قبل علم الدین صاحب نے اپنے دوست شیدے سے کہا تھا کہ یہ درست ہے کہ راجپال کو میں نے ہی قتل کیا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ میں نے موت سے ڈر کے عدالت میں ارتکاب فعل سے انکار کیا ہے۔ یہ غلط ہے۔ ہر مسلمان کو پتہ ہے کہ دنیاوی حیات عارضی ہے اور ہم سب کو ایک نہ ایک دن اس دنیا سے تو رخصت ہونا ہی ہے، تو پھر میں کیوں بلا موت سے ڈر سکتا تھا؟ عدالت میں جو میرے بیانات ریکارڈ ہوئے وہ میں نے اپنے بزرگوں کے کہنے پر بادل خواستہ دیے ہیں۔ میرے لیے یہ خبر انتہائی مسرت کا موجب ہے اور میں اس بات پہ بہت خوش ہوں کہ پروردگار نے 40 کروڑ مسلمانوں میں سے مجھے اس شہادت کا مرتبہ دیا۔ 7 جولائی 1929 کو ہائی کورٹ نے غازی علم الدین کو سزائے موت کا فیصلہ سنا دیا۔ 15 جولائی 1929 کو ہائی کورٹ کے بینچ نے بھی سیشن کورٹ کی سزا کو بحال رکھا اور غازی علم الدین کی اپیل کو خارج کر دیا۔ اپیل خارج ہونے کی اطلاع جب غازی علم الدین کو پہنچائی گئی تو یہ سنتے ہی تو غازی علم الدین نے کہا، شکر الحمدللہ، یہی تو میں چاہتا تھا، بزدلوں کی طرح قیدی بن کر جیل میں سڑنے کے بجائے تختہ دار پر چڑھ کر ناموس رسالت پر اپنی جان فدا کرنا میرے لیے ہزار ابدی سکون و رحمت ہے۔ 31 اکتوبر 1929 کو بروز جمعرات میاں والی کے جیل میں آپ کو شہید کر دیا گیا۔ 4 نومبر 1929 کو جسد خاکی کی حوالگی کا مطالبہ لے کر ایک وفد نے گورنر پنجاب سے ملاقات کی، جن میں علامہ ڈاکٹر محمد اقبال، مولانا عبدالعزیز، مولانا ظفر علی خان اور ان کے سمیت کئی اہم شخصیات شامل بھی تھی۔ گورنر کو یہ یقین دلایا گیا کہ تدفین پرامن طریقے سے کی جائے گی۔ تب 14 نومبر 1929 کو جسد خاکی میاں والی جیل سے وصول کی گیا۔ 15 نومبر 1929 کو محکمہ ریلوے نے غازی علم الدین شہید کا جسد خاکی لاہور چھاؤنی پر علامہ اقبال اور محمد شفیع کے حوالے کیا۔ اس وقت غازی علم الدین شہید کی نماز جنازہ ادا کرنے والوں کی تعداد 6 لاکھ سے زیادہ ریکارڈ کی گئی اور نماز جنازہ 5.5 میل پر پھیلا ہوا تھا۔ نماز جنازہ خطیب مسجد وزیر خان قاری شمس الدین نے پڑھائی تھی اور سید محمد دیدار علی شاہ محدث لاہوری اور علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے آپ کا جسد خاکی لحد میں اتارا تھا۔ اس موقع پر ڈاکٹر علامہ اقبال نے فرمایا تھا کہ یہ ترکھانوں کا لڑکا ہم سب پڑھے لکھوں میں سے بازی لے گیا۔ آپ کی آخری آرام گاہ میانی صاحب قبرستان بہاولپور روڈ پر ایک نمایاں مقام پر موجود ہے۔ آپ کو ناظرین کرام یہ ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ میری نیو آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں کسی نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔